नहीं आना ईमान में, 99.9% भी नहीं, 100% ईमान होना है, तभी अल्लाह के दरबार में हम कामयाब होंगे। ईमान में फर्क आ गया तो फिर हमारे फैसले अटक जाएंगे, हम अटक जाएंगे। ईमान बनाओ, ईमान, ईमान पर मेहनत करो, ईमान पर मेहनत करो, हमारे अपने ईमान पर भी मेहनत करो, हमारे बच्चों के ईमान पर मेहनत करो, माँ बहनों के ईमान पर मेहनत करो, भाइयों के ईमान पर मेहनत करो, और मेरे प्यारे दोस्त अहबाब के ईमान पर मेहनत करो। अकीदे बनाओ, अल्लाह से रिश्ता जोड़ो, बच्चों का रिश्ता जोड़ो। ईमान में समझौता इस्लाम पसंद नहीं करता, इस्लाम पसंद नहीं करता। ईमान में समझौता अल्लाह तबारक व तआला पसंद नहीं करते। ईमान बनाओ। और हमारा ईमान कैसे होना मालूम? अरे बोलो, हमारा ईमान कैसे होना मालूम? साफ साफ बात, हमें कहाँ उन्हों का ये जवाब चलता नहीं, हमें कहाँ उन्हों का ये जवाब चलता नहीं। हमें ईमान कैसे बनाना मालूम? कुरान कहता है फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिह फ़क़द इह्तदौ। कुरान कहता है क़यामत तक पैदा होने वाले लोगों, खास तौर पर मुसलमानों, तुम्हारा ईमान जब तक सहाबा के ईमान की तरह नहीं होगा तुम हिदायत वाले नहीं होंगे। अब हम नहीं बोल सकते हजरत हमें का सहाबा का मकाम बड़ा, सहाबा की फजीलत बड़ी, सहाबा का दर्जा बड़ा है, लेकिन ईमान सहाबा का भी वही और हमारा भी वही होना चाहिए, क्योंकि सहाबा का भी कलमा वही था, हमारा कलमा भी वही है। सहाबा का कुरान भी वही था, हमारा कुरान भी वही है। सहाबा के मसाइल भी वही थे, हमारे मसाइल भी वही है। सहाबा का किबला भी वही था, हमारा किबला भी वही है। सहाबा का काबा भी वही था, हमारा काबा भी वही है। सहाबा के लिए भी 5 ही वक्त की नमाज थी, जबकि सहाबा का शौक ज्यादा था। हमारे लिए भी 5 ही वक्त की नमाज है। सहाबा के लिए भी रमजान के रोजे, हमारे लिए भी रमजान के रोजे। सहाबा के लिए भी ज़कात का परसेंटेज 2.5 है, हमारे लिए भी ज़कात का परसेंटेज 2.5 है। सहाबा को भी अगर हज करना था तो मक्का जाते थे और मक्के वाले भी काबा जाते थे। हमको भी अगर हज करना है मक्का ही जाना है। कुरान में फर्क नहीं, मसाइल में फर्क नहीं, शरीयत में फर्क नहीं, नमाज में फर्क नहीं, रोजा में फर्क नहीं। इसीलिए अल्लाह फरमाते हैं मकाम तो सहाबा का है, मर्तबा सहाबा का है, फजीलत सहाबा का है और अजमत सहाबा की है, लेकिन ईमान के तराजू में तुम जब तक सहाबा के बराबर नहीं बनोगे तुम्हारा ईमान अल्लाह के दरबार में कबूल नहीं। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, अल्लाह फरमा रहे, कुरान पाक में है। जहाँ फजीलत की बात आती है तो जरा ये जुमला भी सुन लो। क्या गांव का नाम? जंगम कोटा। जब मुझे गांव के नाम बोलना आता नहीं, बोलने तक आधा घंटा लगता, परवाही नहीं। जंगम कोटा के नौजवानों जरा ये बात भी सुन लो, सहाबा की फजीलत बड़ी, सहाबा का मकाम बड़ा, सहाबा की अजमत बड़ी, सहाबा का मर्तबा बड़ा, साथ ही साथ सहाबा के आमाल का सवाब भी बड़ा। सहाबा के आमाल का सवाब भी बड़ा। समझ में नहीं आई बात, बारीक बातें घुसते नहीं, हथौड़ी मंगा को घुसाना, समझा तो देखो। जंगम कोटे में कितने मुसलमान हैं? भी बोलो ना बता, इलेक्शन में खंडा है 2800। कर्नाटक में कितने मुसलमान हैं? इंडिया में इस वक्त कितने मुसलमान हैं?
اور ساری دنیا میں کتنے مسلمان ہیں. پھر صحابہ کے بعد سے لے کر اب تک غور سے سننا با، توجہ سے سننا. میں بیان صرف بیان کرنے نہیں آتا، تم نہ سمجھانے آتا ہوں، سکھانے آتا ہوں، محبت بات میں آتا ہوں، بدلنے آتا ہوں، تم کو بھی بدلنے آتا ہوں. ہم سب مل کر سنیں گے، ہم سب مل کر عمل کریں گے، ہم سب مل کر بدلیں گے. اللہ حالات بدل دیتے ہیں، اللہ حالات بدل دیتے ہیں. اور میں کہاں سے تقریر شروع کیا، پورا ذہن میں رکھنا، دائی حلیمہ سے، پھر حضور کی سیرت سے، پھر اچانک مولانا کی بات آ گئی. یہ سب لکھ کر ذہن میں رکھنا. تھا تو عرض کر رہا تھا جنگم کوٹا میں کتنے مسلمان ہیں، پھر کرناٹک میں کتنے مسلمان ہیں، پھر انڈیا میں کتنے مسلمان ہیں، پھر دنیا میں کتنے مسلمان ہیں. پھر ذرا پیچھے جاؤ، صحابہ کے بعد سے لے کر اب تک جتنے مسلمان ہیں، پھر اب سے لے کر قیامت تک جتنے مسلمان آئیں گے، وہ تمام مسلمانوں کی پوری زندگی کی نماز ایک طرف، ایک صحابی کا ایک سجدہ ایک طرف. یہ صحابہ. اسی لیے میں نے کہا ایمان ان کے برابر ہونا، لیکن ہم ان کا مقام نہیں پا سکتے، ان کی فضیلت نہیں پا سکتے، ان کا مرتبہ نہیں پا سکتے، ان کی عظمت نہیں پا سکتے. ان کے عمل پر اللہ نے ان کو جو ثواب دیا، وہ ثواب ہمارے عمل پر ہم کو نہیں مل سکتا. اور ایک مثال سمجھو. جنگم کوٹے میں جتنے مسلمان ہیں، کرناٹک میں جتنے مسلمان ہیں، پھر انڈیا میں کتنے مسلمان ہیں، دنیا میں جتنے مسلمان ہیں، ذرا پیچھے جاؤ. صحابہ کے بعد تابعین سے جماعت شروع ہوتی ہے. تابعین سے لے کر اب تک، اور اب سے لے کر قیامت تک آنے والے تمام مسلمانوں کے زکاتاں، صدقے، خیر خیرات، کھانا کھلانا، سب کا جو ثواب ہے وہ ایک طرف، ایک صحابی کی ایک مٹھی بھر کھجوروں کا صدقہ کرنے کا ثواب ایک طرف رہا. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ صحابہ پیارے انہوں، صحابہ دو مثالہ دیا. اور ایک بات سنو، مولانا بیٹے ہیں، مولانا بیٹے، علماء بیٹے ہیں، پورے کتاب کی بات ہے یہ سب. میں موٹی موٹی اردو میں سمجھا تو سو، تم نہ سمجھانے جا تو میری اردو خراب ہو گئی ہے. کیا مولانا؟ اگر خراب ہوئی تو جان دو، تمہیں سمجھ گئے تو یہ بہت بڑی دولت. تمہیں سمجھا پیارو. آپ آؤ، تو بھی خاموش سن، تو بھی سمجھ. میں تو اب بھی دوپہر کو ایک جگہ جمعے کے بعد ایک جگہ بیان کو جا کر آیا. میں تو یہ کہا مردہ سمجھے تو وہ انخلاف نہیں آتا، جو انخلاف عورتہ سمجھے تو